अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामी गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफार्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आज मैं आपके सामने ये टॉपिक लेकर हाज़िर हो रहा हूँ कि शेर व शायरी के अंदर वज़न की कितनी अहमियत है। जी हाँ, और इस वज़न से हमें इल्म की और इल्म की जो लताफ़त पर मबनी दुनिया है उसकी कैसी कैसी जेद का इल्म होता है। जी, अभी आपको मेरी ये बात बड़ी मुश्किल महसूस हुई होगी, लेकिन अभी जब मैं इसकी वजाहत करूँगा तो आपको बहुत लुत्फ़ आएगा, लिहाजा ये वीडियो एंड तक देखिएगा। जी हाँ, ये बहुत ही अहम बात इसमें मैं कहने जा रहा हूँ। वीडियो की तरफ रब्ता बढ़ने से पहले आपसे हमेशा की तरह ये दरख्वास्त है कि अगर कोई साहब मेरे चैनल पर नए हैं तो बड़ा मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, साथ में बेल आइकन प्रेस कर ले। शुक्रिया। तो मैंने ये नतीजा निकाला है, जी हाँ, अपनी तहकीक के बाद, कि इस दुनिया के अंदर जिसको जमाल या हुस्न कहते हैं, जी हाँ, दरअसल वो तरतीब और वज़न का ही नाम है। जी हाँ, यानी चीज़ों के अंदर तरतीब व तवाज़ुन। जी हाँ, ये दो लफ्ज़ ले लें आप। वज़न तवाज़ुन एक ही चीज़ होती है, याद रखिएगा। वज़न से ही तवाज़ुन निकलता है या तवाज़ुन जो है वज़न से ही निकलता है। तो चीज़ों के अंदर तरतीब और तवाज़ुन, जी हाँ, जब ये चीज़ किसी भी चीज़ में होगी, जी हाँ, यानी तरतीब और तवाज़ुन, आप जिस चीज़ में भी दाखिल कर दें, याद रखिएगा, वो चीज़ जो है वो हसीन हो जाएगी, वो जमील हो जाएगी, वो लतीफ़ हो जाएगी। जी हाँ, अगर वो चीज़ आप कानों से सुनेंगे, कानों को भली लगेगी, आँखों से देखेंगे, आँखों को भली लगेगी, हाथ से छुएंगे, हाथ को जो है वो लुत्फ़ देगी। जी हाँ, अब मैं आपके सामने इसकी जो है वज़ाहत करता हूँ। मसलन हम यहीं से शुरू कर लेते हैं, पहले अल्फाज से शुरू कर लेते हैं। जी हाँ, अब एक जुमला जो है वो उसके अंदर जो है वो तरतीब और तवाज़ुन या वज़न का जो है वो ख्याल नहीं रखा गया, तो वो क्या होती है, उसी को नसर कहते हैं। जी हाँ, नसर यही होती है ना, कि नसर के अंदर जो होते हैं जुमले, नसर लिखते हुए, बोलते हुए, कहते हुए, यानी जब हम आम हालात में गुफ्तगू करते हैं तो हमारे नज़दीक कोई, हमारे मद्देनज़र कोई वज़न नहीं होता। जी हाँ, कोई बहर नहीं होती। जी हाँ, हम ऐसे ही जो है जुमले बोलते रहते हैं। अब यही वजह है कि वो जुमले याद नहीं रहते। जी हाँ, वो हमारे जज्बात को उस तरह से नहीं उभारते जिस तरह से शेर उभारता है। लेकिन जब हम उसी नसर के अंदर एक ख़ास वज़न और एक ख़ास तरतीब को दाखिल कर देते हैं, जी हाँ, यानी अब हमने ये तय कर लिया, जैसे फ़ालुन फ़ालुन फ़ालुन, हम क्या करेंगे, फ़ालुन फ़ालुन, यानी एक मुतहर्रक एक साकन, एक मुतहर्रक एक साकन, ये इसी चीज़ का नाम है ना, जिसको हम बहरे दमदमा भी कहते हैं या फ़ालुन फ़ालुन कहते हैं। इसमें क्या होगा, बेशक देख लें, एक मुतहर्रक, जैसे फ़े मुतहर्रक ऐन साकन, फिर लाम मुतहर्रक नून साकन, फिर फ़े मुतहर्रक ऐन साकन, फिर लाम मुतहर्रक नून साकन, यानी एक मुतहर्रक एक साकन, एक मुतहर्रक एक साकन। ये है वो जो मैंने अभी आपको कहा कि एक तरतीब चाहिए। जी हाँ, तो जब हमने अपनी गुफ्तगू जो है एक ख़ास तरतीब में की, जी हाँ, चाहे वो ये तरतीब हो, चाहे वो मफ़ाइलुन मफ़ाइलुन की तरतीब हो, जी हाँ, चाहे वो फ़ाइलातुन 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 की तरतीब हो, यानी वो किसी एक तरतीब में आए आपकी गुफ्तगू, आपके मुतहर्रक और आपके साकन जो आप बोल रहे हैं वो एक ख़ास तरतीब में, उसी तरतीब का नाम बहर है। तो जब आप अपनी गुफ्तगू को उस तरतीब में करेंगे, यानी एक ख़ास वज़न में करेंगे, जिससे ख़ास रिदम पैदा होगा, एक ख़ास रिदम में करेंगे तो वो कानों को भला लगेगा। जी हाँ, उसी को शेर कहते हैं। हत्ता कि वो सुनने वाले को याद हो जाता है, हत्ता कि सुनने वाला उसका बार बार जो है आगे रेफरेंस देता है, हवाला देता है, उसे कोट करता है। तो साबित हुआ कि अल्फाज में या गुफ्तगू के अंदर जो चीज़ दिलकशी पैदा करती है वो क्या है, वो तरतीब व तवाज़ुन है। जी हाँ, अब हम आ जाते हैं आवाज़ की दुनिया की तरफ। जी हाँ, ये भी अगरचे उसी से मिली जुली चीज़ है, ज़ाहिर है उसी से निकलती है। ये तहरीर की दुनिया है शेर, लेकिन अब हम मौसीकी की तरफ आ जाते हैं। जी हाँ, आवाज़ की दुनिया। तो आवाज़ की दुनिया में देखें कि अगर आप मिसाल के तौर पर बाज़ार में से गुज़र रहे हैं तो आपके कानों में मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें पड़ रही हैं, तो आप क्या कहेंगे, आप कहेंगे कि वहाँ शोर बरपा था। अब उसमें क्या है, उसमें वो जो आवाज़ें आपके कान में पड़ रही हैं उनमें कोई तरतीब नहीं है। नहीं हाँ, उनमें कोई तवाज़ुन नहीं है। नहीं हाँ, हत्ता कि जब वो बेहंगम यानी बेतरतीब और बेतवाज़ुन आवाज़ें आपके कान पर जो है टकराती हैं, कान से टकराती हैं, तो आपको उसको शोर कहते हैं। लेकिन आप किसी ऐसी जगह से गुजरते हैं कि जहाँ ढोल बज रहा हो। जी हाँ, अब इतनी बुलंद आवाज़ ना हो कि वैसे कान के पर्दे फाड़ रहा हो, ये अलग बात है।
یعنی مناسب فاصلے پہ ایک ڈھول بج رہا ہے، جی ہاں، اس کی آواز جو ہے وہ کان کو بھلی لگتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ روایت ہے کہ شادی بیاہ کے موقع پر جو ہے وہ ڈھول بجایا جاتا ہے۔ اب ڈھول کے اندر کیا ہے؟ ڈھول کی جو آواز ہوتی ہے اس میں صرف یہی ہے، ایک ترتیب ہوتی ہے، جی ہاں۔ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں، مثال کے طور پر ڈھن ڈھنا ڈھن ڈھن، ڈھن ڈھنا ڈھن ڈھن، جی اب یہ کیا ہے؟ ڈھن ڈھنا ڈھن، فا فعو فا، فا فعو فا، فا فعو فا، تو یہ ایک بہر بن جائے گی، جی ہاں، ڈھن ڈھنا ڈھن ڈھن، فا فعو فا فا، فا فعو فا فا۔ تو اگر آپ تھوڑا سا جو ہے غور سے اس کو سنیں اور دیکھیں، آپ کو جو ہے اس میں ایک باقاعدہ جو ہے رکن بھی نظر آ سکتا ہے کوئی، جیسے آپ کو کہیں ڈھول بجتا سنائی دے رہا ہو، جی ہاں، اب اس میں سے آوازیں آ رہی ہوں، ڈنگ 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 ڈنگ، تو اب کیا وجہ ہے کہ یہ جو ہے ڈنگ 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 یہ آپ کو بھلا لگے گا، جی ہاں، حتیٰ کہ نوجوان جو ہیں اس کی ڈھول کی تال پر جو ہے آپ کو بھنگڑا جو ہے مارتے ہوئے بھی نظر جو ہے وہ آئیں گی۔ تو اب یہ ڈھنگ ڈنگ ڈھنگ ڈنگ ڈھنگ ڈنگ کیوں اچھا لگ رہا ہے کان کو؟ اور اس کے بجائے بازار کے اندر جو آوازیں آپ کے کان سے ٹکرا رہی تھی وہ آپ کو شور کیوں محسوس ہو رہی تھی؟ فرق صرف ایک ہی ہے کہ اس ڈنگ ڈنگ کے اندر ایک ترتیب اور ایک توازن ہے، جی ہاں، اور وہ ترتیب کیا ہے؟ آپ اس کو بہر کی دنیا میں لے آئیں، جی ہاں، وزن کی دنیا میں لے آئیں، ایک لمحے میں آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ ڈنگ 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 دراصل یہ فالن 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 ہے۔ آپ بے شک ساتھ بھی لا کر پڑھ لیں، ڈنگ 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 فالن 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 فالن۔ تو جو بھی موسیقی ہو، جی ہاں، آپ کسی بھی موسیقی کو آپ غور سے سنیے گا تو آپ کو محسوس ہوگا کہ یہ کسی وزن کے اندر ہے۔ یہی وجہ ہے، یاد رکھیے گا، کہ جو نغمگی ہوتی ہے یا جو گانا ہوتا ہے تو وہ دو چیزوں سے مل کر بنتا ہے، یعنی ایک آواز اور ایک ساز، جی ہاں۔ آواز جو ہوتی ہے وہ آپ کی وزن میں ہونی چاہیے، وہ ترتیب میں ہونی چاہیے، اور ترتیب اور وزن کے اندر جو آواز ہوتی ہے اسی کو شعر کہتے ہیں۔ یعنی کلام جو ہے جو ہو وہ شعر پر مبنی ہو، وہ جو آپ گفتگو کر رہے ہوں، ساتھ جو آواز نکال رہے ہوں وہ شعر ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جو موسیقی ہوگی وہ بھی اسی وزن میں، اسی تناسب کے ساتھ آوازوں کا اتار چڑھاؤ یا متحرک اور ساکن کا جو نظام ہے وہ بھی اسی کے ساتھ چلے گا، جی ہاں۔ تو ثابت ہوا کہ یہ جو ترتیب اور توازن ہے جب کسی بھی چیز میں آتا ہے تو اس کو جمیل کر دیتا ہے، اس کو حسین کر دیتا ہے۔ جب الفاظ میں آ جاتا ہے یہ تو اس کو شعر بنا دیتا ہے جو کانوں کو بھلا لگتا ہے، اور جب یہ الفاظ کی بجائے آواز میں آئے، مجرد آواز میں آئے یہی ترتیب اور توازن کا عنصر، تو اس کو موسیقی بنا دیتا ہے جو کانوں کو بھلی لگتی ہے۔ اب ایک اور ڈائمینشن آپ کو بتاتا ہوں کہ یہی توازن، جی ہاں، جب انسان کے اعضاء میں آتا ہے تو اسی کو حسن کہتے ہیں، جی ہاں۔ دیکھیں، ہر اللہ جل شانہ نے یہ تو سبھی انسان جو ہیں وہ حسین پیدا کیے ہیں، ہر انسان بجائے خیر جو ہے وہ حسن تقویم جو ہے وہ ہے، اور وہ بہت حسین ہے، لیکن پھر بھی ان کے اندر ایک درجہ بدرجہ کچھ لوگ زیادہ حسین ہوتے ہیں۔ تو آپ جو لوگ نسبتاً زیادہ حسین ہوتے ہیں، جی ہاں، غور کیجیے گا کہ ان کے جو اعضاء ہوتے ہیں ان میں ایک خاص تناسب ہوتا ہے، جی ہاں، قد سے لے کر ناک کی جو اٹھان ہے اس کو دیکھ لیں آپ، آنکھوں کی گلائی دیکھ لیں، آنکھوں کی موٹائی دیکھ لیں، یعنی آپ ان وہ جو زیادہ حسین شخص قرار دیے جاتے ہیں ان میں اور عام آدمی جو ان سے کم حسین سمجھے جاتے ہیں ان میں فرق یہی ہوتا ہے کہ ان کے اعضاء کے اندر وہ جو ایک توازن جو ہے، وہ جو ایک مناسبت جو ہے وہ زیادہ بہتر طریقے سے موجود ہوتی ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرتوں کا اظہار کرنے کے لیے ایسا کیا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ شانہ کی ہر تخلیق جو ہے یاد رکھیے گا وہ کامل ہے، اکمل ہے، وہ خوبصورت ہے۔ تو بہرحال کہنا یہ چاہتا ہوں کہ دراصل جمال جو ہے، جو حسن جو ہے، اس کی بنیاد جو ہے وہ ترتیب اور توازن پر ہے، جی ہاں۔ اور شعر جو ہے اس کی تو پھر یہ ترتیب اور یہ توازن اور یہ وزن جو ہے وہ جان ہے، شعر تو نام ہی اسی ترتیب و توازن اور اسی وزن کا ہے، تو اس لیے شاعری کے لیے یہ وزن جو ہے بہت ہی ضروری ہے۔ امید ہے کہ آج کی میری اس گفتگو سے بھی آپ کو کسی نہ کسی درجے میں جو ہے وہ فائدہ ہوا ہوگا۔
اور میں امید رکھتا ہوں کہ آپ میرے چینل سے جو ہے اسی طرح وابستہ رہیں گے، اس کو آگے سے آگے جو ہے وہ شیئر بھی کرتے رہیں گے، اس کو سبسکرائب خود بھی کریں گے، اور اہل علم جو بھی شعر و ادب سے، لٹریچر سے دلچسپی رکھتے ہوں ان کو بھی اس کو سبسکرائب کرنے کی دعوت دیں گے۔ اب آپ سے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ جل شانہ ہمیں ہر بلا سے، مصیبت سے، آزمائش سے محفوظ رکھے، اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔